बड़े लोग कैसे हो यार। यार उम्मीद है आप सब लोग ना ठीक हो गए। मैं भी अल्लाह ताला के करम से ना बिल्कुल ठीक हूँ। यार हम इंसान हैं तो हमारे अंदर गलतियाँ कोताहियाँ ये सारी चीज़ें तो होती रहती हैं, पर एक हम में ना बहुत ज़्यादा ना बुरी बीमारी है जोन सा हम दूसरे की बात कभी कभार सुन लेते हैं, सुनकर फौरन ही रिएक्ट कर देते हैं। हमें गुस्सा आए हंसी आए हम फौरन ही रिएक्ट कर देते हैं, सोचते नहीं है कि उसका मतलब बैक में उसका मतलब क्या होगा, पीछे उसने किस वजह से ये बात की है, ऐसा कुछ। या फिर ऐसा कि अगर किसी ने कोई बात की है तो हम फौरन ही मतलब कि गुस्से में आ जाते हैं, गुस्से में आकर उसे मारने लग जाते हैं, उसके साथ लड़ने लग जाते हैं, झगड़ने लग जाते हैं। तो यार ऐसा तो हमें नहीं करना चाहिए। ऐसे ही ना मैं एक आपको बात बताना चाहता हूँ कि ना एक ना शेर था, भूखा था, बहुत ज्यादा ना उसे भूख लगी हुई थी। वो ना जंगल के अंदर ना एक, वो कह लो गुफा थी, गुफा। शेर ने सोचा कि शेर पहले तो खुराक के लिए जंगल में इधर उधर घूमता रहा कि ना मुझे कोई जानवर मिले, मैं जानवर को मारूं और खा जाऊं, अपना पेट भर लूं, पेट भर के खाना खाऊं। तो वो ना शेर ने ना देखता रहा पर उसे ना कोई जानवर नहीं मिला। जंगल में सफाया हो गया था जानवर का, या कुछ कुछ कोई भी मसला हो सकता है। तो फिर ना शेर ने ना शेर को ना एक गुफा नजर आई। शेर ने सोचा कि इस गुफा के अंदर लाजमी कोई ना कोई मुझे जानवर मिल जाएगा, मैं उसे खाऊंगा, पेट भरूंगा। ऐसे ख्याली पुलाव उसने पका लिया कि मैं पेट भर लूंगा, मुझे मजा आएगा, मैं ना सुकून के साथ मेरा आज का दिन ना पूरे का पूरा अच्छा गुजर जाएगा। तो इसी इसी उम्मीद के साथ ना वो गुफा के अंदर ना दाखिल हो गया। गुफा के अंदर दाखिल हो गए, जब दाखिल हो जाता है तो देखता है कि गुफा तो खाली है, गुफा पूरी गुफा के अंदर कोई भी नहीं है। शेर फिर हैरान परेशान हो जाता है कि मैं अब क्या करूँ, अब मुझे फिर भूखा रहना पड़ेगा। अच्छा, वो गुफा से निकलने से पहले ना सोचता है, पहले तो वो निकलने लगता है, फिर वो सोचता है कि बाहर भी कौन सा जानवर है, मैं यहीं पर नहीं इंतजार कर लेता हूँ, अगर कोई जानवर यहाँ पर आया तो मैं उसे ना यहीं पे खा जाऊंगा, पेट भर लूंगा, खाऊंगा, फलाना फलाना फलाना। तो ऐसे ही वो करता है, वो गुफा के अंदर बैठ जाता है, इंतजार करने लग जाता है कोई कोई जानवर आए। एक लोमड़ी होती है, एक लोमड़ी ना गुफा के ना अंदर दाखिल होने लगती है, पर वो देखती है बाहर एक लोमड़ी वहां से गुजर रही होती है, उसके अंदर दाखिल होने लगती है गुफा के। तो वो बाहर देखती है कि शेर के पंजों के निशान जमीन पे लगे हुए हैं। वो ना सावधान हो जाती है, उसे लगता है कि यहाँ पर ना शेर होगा, उसने मुझे खा लेना है, आज उसकी दावत हो जानी है मेरे मुझसे। तो वो ना वहीं पर ना समझ जाती है कि अंदर ना शेर होगा। या फिर वो कहती है कि अगर ये पुराने निशान हुए तो मैं फिर भी टेस्ट कर लेती हूँ। अच्छा, वो ना सोच में पड़ जाती है, अब हम लोग यहाँ पर हो तो हम लोग भाग जाते हैं या फिर ऐसा कोई ना कोई मंजर करे, कोई ना कोई मंजर करेंगे। पर खैर वो लोमड़ी थी, लोमड़ी होशियार चालाक थी। तो उसने ना अपने दिमाग पर थोड़ा सा जोर दिया, जोर दे के उसने आवाज लगाई। उसने कहा, ए गुफा तुम आज कैसी हो? तो गुफा मतलब कोई जवाब नहीं आया, उसने तो अपनी तरफ से सिर्फ खाली पत्थर फेंका था। तो फिर उसने मतलब कोई जवाब नहीं आया गुफा का। गुफा ने ना फिर दोबारा उसने कहा कि गुफा आज तुम कैसी हो? तो फिर मतलब चुपचाप सन्नाटा था, हर तरफ कोई आवाज नहीं कहीं से। तो होना तो ऐसे चाहिए कि गुफा आवाज देती कि मैं तो ठीक हूँ, गुफा पर कैसे बोल सकती है। इसी तरीके से उसने ना तीसरी मर्तबा फिर कहा कि गुफा तुम कैसी हो? तो गुफा तो फिर चुपचाप कुछ नहीं बोला, क्योंकि वो तो गुफा है, जमीन है, उस जमीन ने कहाँ से बोलना। तो इसी तरह से ना फिर वो चौथी मर्तबा कहते हैं, गुफा अब तुम अगर नहीं ना बोली तो मैंने वापस चले जाना है। तो शेर समझ आता है, शेर को लगता है कि लगता है गुफा इससे ना बातें करती है, अगर मैं ना बोला तो मतलब कि इसने ना वापस चले जाना, मैंने फिर भूखा रह जाना है, मेरा खाना पीना नहीं कुछ रहना। तो शेर तो अंदर होता है। तो वो ना इस मर्तबा जब आवाज देती है ना, गुफा तुम कैसी हो, चौथी मर्तबा, तो चौथी मर्तबा ना शेर जो होता है ना वो आवाज देता है, हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो मतलब वो समझ जाती है लोमड़ी के अंदर शेर वाकई में है। तो लोमड़ी सावधान हो जाती है, वो वहीं से ना चुप चुपीते ना भाग जाती है। तो यार बताने का मतलब ये था कि अब फर्ज कर ले कि अभी किसी लड़के को हम मिलते हैं, वो हमें गाली निकाल देता है, हो सकता है वो पीछे से कितना यार फ्रस्ट्रेट हो, या फिर उसके फैमिली के क्या मसले मसाइल चल रहे हो, क्या परेशानी उसको हो, जिसकी वजह से यार उसने आकर
ہمیں دوست سمجھ کر ہمیں گالی گلوچ کر دیا یا پھر اپنے دل کو ہلکا کر لیا، پر ہم تو مطلب کہ برداشت کرنے کے بجائے اسی کے اوپر چڑھائی کرتے ہیں کہ نہیں تم نے صحیح نہیں کیا، تم نے یہ کیا، تم نے وہ کیا. مطلب کہ ایسا تو رویہ ہمیں نہیں نہ رکھنا چاہیے یار کسی کے ساتھ. اب آپ یہ حساب لگا لو کہ جب ہمیں غصہ آتا ہے تو ہم خود بھی کسی نہ کسی دوسرے کے اوپر غصہ اتارتے ہیں، تو اتارنے میں اب وہ اگلا بندہ برداشت کر جائے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ہمارا وہ حال ہو جاتا ہے کہ ہم اس کو بلانے والے بھی نہیں رہتے دوبارہ. تو یار یہ تو مسئلہ ہی ہے نا. اسی طرح سے میں نا آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم پاگل پن میں مطلب کھو جاتے ہیں نا، اپنے دماغ میں اپنی طاقت کے جنون میں کھو جاتے ہیں، تو ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. تو یار انسان کو نا خود کے اوپر قابو رکھ کے پوری زندگی گزارنی چاہیے. اگر ہمارا خود کے اوپر قابو ہوگا تو ہم قابل ہوں گے، اس چیز کے قابل ہوں گے کہ ہم کسی کو اپنی طرف مائل کر سکیں، کسی کو سمجھا سکیں، کسی کو بتا سکیں کہ یار کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. اگر فرض کر لو ہم خود ہی نشہ کرتے ہیں، خود ہی سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں، تو ہم کسی نشے کو کہیں گے یار تم یہ کام چھوڑ دو؟ ہم یہ کیسے کس زبان سے یہ کہیں گے؟ حالانکہ ہم یہ نہیں کر سکتے. تو اگر ہم خود اپنا نشہ نہیں چھوڑ سکتے تو ہم کیسے کسی کا چھڑوا سکتے ہیں؟ تو اسی طرح سے یار ہم نا اگر خود کو نہیں نا تبدیل کر سکتے تو ہم کسی کو تبدیل بھی نہیں کر سکتے. اگر مطلب خود کو غصہ آئے تو خود پر قابو رکھنا چاہیے. اگر کسی کو مارنے کو دل کرے تب بھی خود پر کنٹرول قابو رکھنا چاہیے کہ مطلب کہ ایسا نہیں کرنا. تو زندگی کو گزارنے کے لیے ہمیں کچھ نہ کچھ اصولوں کی ضرورت تو ہے. ضرورت انہی اصولوں کی ہے کہ یار بندہ اتفاق کے ساتھ چلے، اپنے ہر ایک بندے کے ساتھ، ہر ایک بھائی کے ساتھ، بہن کے ساتھ ایسے چلنا چاہیے جیسے کہ چلنے کا حق ہے ان کے ساتھ، موٹے سے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے. تو یار ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اگر مجھے کسی نے کوئی بات کر دیا میں نے منہ بنا لیا، میں منہ بنا کے بیٹھ گیا. یار ایسا تو ہرگز نہیں ہوتا نا. ایسا ہو تو دنیا میں تو سارے کے سارے رشتے ختم ہو جائیں. ایسا ہو تو لوگ تو دلوں کے اندر نفرتیں لے کر بیٹھ جائیں. تو یار بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب لوگوں کو نا کوشش کرنی چاہیے زیادہ سے زیادہ وقت نا اپنے دماغ کو سکون کے ساتھ رکھ کے تو اچھی چیزوں کے بارے میں سوچنے کی. اچھی چیزوں کے بارے میں مطلب کہ یہ نہیں کہ مجھے فیوچر میں اپنے پیسے کی پرواہ ہے، جی مجھے یہ چاہیے، مجھے میرا کیریئر چاہیے، مجھے اگر کام نہ ملا تو میں کیا کروں گا، ٹینشنیں پریشانیاں، وقت سے پہلے ہی پریشانیاں اپنے دماغ میں لے لینا، بوجھ لے لینا دل پہ. اور بس نہ، اور جب یہ بوجھ آ جاتا ہے نا تو یار آپ نا امیدی کے ساتھ علاوہ آپ کو کچھ نہیں ملتا. بس اعتماد کرو اللہ تعالیٰ کے اوپر، اپنی محنت کرتے رہو جتنا بھی تم کر سکتے ہو، جو سی بھی تمہاری فیلڈ ہے یار، جو بھی تم کام کرتے ہو، اگر پڑھائی کرتے ہو تو اس کی طرف محنت کرتے رہو. ترقی دینی ہے اللہ تعالیٰ نے دینی ہے، وہ بس ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. جب ترقی ملنی ہے تو مل ہی جانی ہے. اور جو سی نا امیدی ہے، اگر نا امیدی آ گئی تو بڑی بڑی قومیں ڈوب جاتی ہیں اس نا امیدی کی وجہ سے. نا امید تو ہم نے ہونا ہی نہیں نا. نا امیدی کا تو لفظ بھی اپنی ڈکشنری سے نکال دے کہ نا امیدی نام کا بھی کوئی لفظ ہے. اور رہی بات دل کو سمجھانے کی، تو یار جو بندہ خود اپنے آپ کو متحد کر سکتا ہے، خود اپنے آپ کو اپنے پیروں کے اوپر مضبوط کر سکتا ہے، اپنے آپ کو موٹیویٹ کر سکتا ہے، کو دنیا کا کوئی بندہ نہ اسے گرا نہیں سکتا. کیونکہ وہ کسی کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کر رہا، وہ کسی کے اوپر یہ نہیں سوچ رہا کہ یار یہ بندہ اگر مجھے موٹیویٹ نہیں کرے گا نا تو میں مطلب کہ نہیں رہوں گا. اگر کسی موٹیویٹ کرنے لگ گیا نا ہر ایک بندہ، جب انسان موٹیویشن ہی لینے لگ جاتا ہے تو اسے عادت ہو جاتی ہے. یہ بھی ایک نشے کی طرح ہی ہے کہ اگر عادت ہو گئی تو بس عادت ہی رہتی ہے. اسی لیے یار کوشش کرنی چاہیے ہمیں خود کو اپنے اوپر نہ کنٹرول کرنے کی، اپنے ایموشنز کے اوپر کنٹرول کرنے کی، اپنے اوپر اپنی سوچ کے اوپر کنٹرول کرنے کی کہ یار فضول چیزیں نہیں سوچنی، صرف کام کی چیزیں سوچنی ہے، اور وہ چیزیں سوچنی ہے جو آپ کو بھی فائدہ دے اور دوسروں کو بھی. تو یار بس آج کے لیے اتنا ہی. دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ